मौज में झूम, बातों में ना घुमा रहे हमको गलियों गलियों घूम, धूम धड़क धूम धूम धड़क धूम धूम धड़क धूम धूम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मस्ती गेट में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। ख़वातीन और हज़रात, जहाँ पर महंगाई ने, जलसे जुलूसों ने और एहतजाजों ने कमर तोड़ रखी है, वहाँ पर कुछ हमारे साथ ऐसे भी काम हो रहे हैं जिससे जान छुड़ाना बहुत मुश्किल काम है। तो ख़वातीन और हज़रात, कैसे इनसे जान छुड़ाई जाए, ये जो हमें गुमराही की तरफ लेकर जाते हैं। जड़ा बाबे ते करे शक ओदा रवे ना कख पड़क पड़क पड़क। जला के भस्म कर देंगा, बोतल मार के तेरे मैं जख्म कर देंगा। असी बड़े पहुंचे बाबे हैं। यहाँ क्यों पहुंचे हो? ये सब साडे मुरीद ने, इन्हां चो एक गलत मुरीद है बशीर। Semra kol semre kol semre ya. Hai. Alsi min tir ko fursa. Oh, ठंडा पानी. Semra ko fursa todi. Oh, semra ko fursa ko fursa. Semra ko fursa अपने चौक से फursa. ओ बाबा मेरे से पानी पिया, मैं तेरे दंद काट देंगा। हेलो ओए बाबे असी मुर्शदा। ओए तेनू बकरी बना देंगा, बल्कि तू तो बनया, तेनू की बनाना। मुझे डर लग रहा है, प्लीज ऐसे ना करें। तो खुदा की कसम मैनू भी लग रहा है। जाहिल आदमी गंदा पानी डाल रहा है। ओए मुर्शदा दे पानी गंदे नहीं होंगे, साफ पानी। तू की बाबा वेख रहा मेरे हाल, बनावा तेनू कुछ फिर। चिंपे नहीं मिलती रखी है तेरा, चिंपी तेरा उत्ते बाबा भी बिस्त बिस्त कर रहा है। बाबा कल हो कहना मैनू नींद आई है। पानी क्यों छिड़कता है? पानी क्यों छिड़कता है? इन्हें बाद झाड़ू मारना है। बाबा ही बड़े पहुंचे ने, उन्होंने पहुंचे तो वेख दिसन दे। बाबा डांसर उधर बैठ। चलो असली तेनू एक जादू करांगे, तेनू खवावांगे खटाई जलेबी भाई, जलेबी भाई। बाबा जी आप बैठ जाए, बैठ के बात करते हैं। बाबा जी बैठो, आराम से बैठो। अच्छा बदतमीजी नहीं चलेगी। हम तो कुत्ती रही तेरे खत चला गंदी गाली निकाली गुगा फैर। जो बाबे ने बोलिया तेरे पता लगा बाबे ने एदा मतलब की है? क्या मतलब? वो कह रहे कि मैनू पहले भी जुतियां पियां ने, इथों ही पैणियां ने। बेटा ये कोई जाली पीर है। ये वो लोग हैं जो अपना चूल्हा गर्म करने के लिए दूसरों के चूल्हे गुल कर देते हैं, अपना पापी पेट भरने के लिए दूसरों के पेट काट देते हैं। एक ही घर के 3-3, 4-4 अफराद का एक ही वक्त में काम करते हैं और उस घर में किसी को पता भी नहीं चलने देते कि एक ही बाबा से काम करवा रहे हैं। और वो सिर्फ अपना वक्त ही जाया नहीं करते, बल्कि अपनी किसी वक्त तो जान भी दे देते हैं। और बाज़ औक़ात ये उन लोगों को इतना गुमराह कर देते हैं कि मामला शिर्क तक चला जाता है। ऐसे लोगों से कैसे छुटकारा हासिल किया जाए? कोई क्या कानून है ऐसा जो इनको पकड़े, जो इनका एहतसाब करे? तो आज हमारा मौजू भी यही है, जाली पीर। बाबा जी दस बच्चा कोई ऐसा तवीज दियो, कुड़ियां नूं मैं छेरा छित्र तुहानू पैण। شمفير غفو زبلا شمفير غوتين تيا شو कुछ भी अला फड़ ये तवीज सानू साडे मुर्शदा ने दिता सी। अच्छा सानू ते कोई फर्क नहीं पिया, शायद तेनू पै जे। बाबा जी बाबा जी बस की गल है, मेरे बूट ला। बकवास करता है ये मुर्शदा ने जुमा पढ़िया है। ਜਿਹੜੇ ਪੀਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਜੀ ਝੂਠੇ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਬਚਣਾ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪੀਰ ਫੜੇ ਹਨ ਸੱਚੇ ਤੇ ਸੁੱਚੇ। ਕਹਾਂ ਸੇ ਫੜੇ ਥੇ? ਉਹ 4-5 ਹਜ਼ਾਰ ਬੰਦਾ ਖਲੋਤਾ ਯਾਦਗਾਰ ਆਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਲਓ ਜੀ ਅਸੀਂ ਕਰਾਮਾਤ ਕਰਕੇ ਵਹਾਨੇ ਆ। ਅੱਛਾ ਯਾਦਗਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜੇ ਨੇ
ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਹੁੰਦੇ ਜੇ ਸੱਚੇ ਪੀਰ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉੱਤੋਂ ਛਾਲ ਮਾਰੀ ਉਹਨਾਂ। ਫਿਰ ਕੀ ਮਰ ਗਏ? बाबा जी मेरे इलाके च बड़ी भीड़ होंदी है। तेरा कोई होर मुर्शिद वाकिफ है? नहीं। मैं की करा फिर मेरे भी आउंदी किते। बाबा जी ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਦੇ। ਦੰਦ ਨਾ ਕੱਢੋ ਦੁਆ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣਾ। ਸਿੰਪਿੰਤਰ ਕੋਲੋਜ਼ਿਆ ਸਿੰਪਿਆ ਜ਼ੁਰ ਤੇਰੇ ਅਲ ਕੁੱਤਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੀ। रोएगा फिर रोएगा, पहले रोएगा फिर कोई बात करेगा। कहाँ थे? मैं अपने मुर्शद को गया सी। अच्छा किस लिए? उन्होंने पानी दम करके देता है। किस लिए? उन्होंने कहा जी ये जो जेड़ा भी पिएगा ना वो सच बोलेगा। चले इस तरह हो ही नहीं सकता। साहब जी साडे मुर्शद बड़े पहुंचे ने। कहाँ पहुंचे हुए? शेखपुरे पहुंचे हुए हैं। बड़े पहुंचे ने। उन्होंने कहा जेड़ा पानी पिएगा सच बोलेगा। चेक करो सच बोलोगे तुसी। अच्छा जी देख लेते हैं। जाहिल आदमी, ये तो पेट्रोल है। सच बोले है कि नहीं? सबके बाबा मजाइया ही हैं। तुसी सानू जाली बाबा समझे जे। तो है ही जाली तू। आज तेन करामात करके दिखाने। कोई करामात नहीं है तुम्हारे पास। तुम लोगों ने सिर्फ एक ढोंग रचाया हुआ है, समझो कि नहीं? लोगों से पैसे हथियाने का तुम लोगों के पास सिर्फ एक ढोंग है और कुछ नहीं है। तेन करके दिखाने। क्या करके दिखाएगा तू? की है? क्या है ये? बस की है? बोतल आई है। बोतल हाँ इथे रखांगा, सारे ताड़ियां मारेंगे ते 1000 का नोट बन जाएगा। बनावा चलो इस तरह हो ही नहीं सकता। कैंपेन तो रही है कभी उनसे बढ़ते भी समय को चल रहे चले जाएगा। कमर खड़ा कर कमर का ताड़ियां मारना नोट बंदे सुबह का इतने मैं खजल ना हो रहा मैं। हट जा चल चल कौन है? अपने बच्चे ने। कौन है? बाबा तेरी इधर की है, इधर की सी। मैं अपने पीर साहब को गया साहब जी। मैं उन्होंने जाके जी कि मेरी बीवी जी बड़ी बदतमीज हैगी है तो उसका कोई हाल दसो। कहते पुत्र छोटा जिहा हाल है, अज तू घर जाना अगर तू कहे कि रोटी तो तू कहना नहीं खानी। जो भी तेरे पूछे तू यही कहना। मैं कहा ठीक है जी। मैं घर गया, मेरी बीवी की रोटी मैं कहा नहीं खानी। वो भी सौ गई, मैं भी सौ गया। सुबह उठी कहती नाश्ता कर ला, मैं कहा नहीं करना। वो भी परे चलेगी, मैं भी काम पे चले गया। दोपहर फिर मैं कहती रोटी खानी, मैं कहा नहीं खानी। वो भी चलेगी, मैं भी चलेगी। 3 दिन बाद मैं पीर साहब को गया। मैं कहा पीर साहब 3 दिन हो गए भुखा मर गया मैंने तो उन्हें रोटी नहीं दी। पीर साहब कहते बस मैं यही चेक करना सी कि सिर्फ मेरी बीवी यहो जी है सारे दी है। तो ख़वातीन हज़रात वक्त है छोटे से वक्फे का, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात। तो बात हो रही है जाली पीरों पर, जो लोगों के घरों को बर्बाद कर देते हैं, ज़िंदगियों से खेलते हैं। तो ये सिलसिला कब से चल रहा है और कब तक चलता रहेगा, तो हम अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमान से पूछेंगे। तो आज जो हमारी मेहमान शख्सियत हैं, हम उनसे बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि ये कब तक चलता रहेगा और इसको कैसे रोका जाए। तो ख़वातीन हज़रात इस्तकबाल कीजिएगा, आपकी तालियों की गूंज में तशरीफ़ लेके आते हैं जनाब मज़हबी स्कॉलर है अल्लामा इब्तिसाम इलाही साहब। बहुत शुक्रिया अल्लामा साहब, आप हमारे शो में तशरीफ़ लाए। तो आज चूँकि हमारा मौजू ऐसा था जिसमें आपको ज़हमत देना पड़ी कि ये जो लोग जाली पीर हैं, जो लोगों को बर्बाद कर रहे हैं, घरों को बर्बाद कर रहे हैं अपने झूठे अमलों की वजह से, कब्रों के अंदर ये गुड्डे और उसके अंदर सुइयाँ चबो के दालें या खून या उल्लू का खून, इस तरह के अमल करके लोगों को गुमराह कर रहे हैं। तो आप इनके बारे में क्या कहेंगे? देखें जी, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में जो सही औलिया अल्लाह उनकी भी तारीफ बतलाई है और इस किस्म के काम करने वाले लोगों को भी पिन पॉइंट किया है। अल्लाह तबारक व तआला ने जो सही औलिया अल्लाह उनकी तारीफ ये बताई, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। जो अल्लाह के वली होते हैं ना तो उनको मुस्तकबिल का खौफ होता है और ना मादी के उनके गम होते हैं। जो मादी के वकूई होते हैं उनके ऊपर डिप्रेशन का शिकार भी नहीं होते, यानी ना उनको एंग्जाइटी का सामना करना पड़ता है ना डिप्रेशन का। तो उनकी निशानियाँ दो हैं, अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून।
ان کا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ پختہ ایمان ہوتا ہے اور وہ اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں. جبکہ اس قسم کے لوگ جو کہ لوگوں کے گھروں کو برباد کرنے کے لیے کبھی تو بالکل اس طرح کے لوگ کویکس ہوتے ہیں اور کبھی کبھار یہ جادوگری کے ذریعے اپنے سارے کے سارے کام کو مکمل کرتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کلام حمید میں ان کو انڈیکیٹ کرتے ہیں فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ کہ ایسے جادوگر ایسے لوگ ہوتے ہیں جو میاں اور بیوی میں تفرقہ پیدا کرتے ہیں, ان کے درمیان ایک خلیج یا گلف کو پیدا کرتے ہیں. تو میں یہ بات سمجھتا ہوں کئی مرتبہ یہ گلف جو ہے کسی مسکنسپشن کے ذریعے, کئی مرتبہ جگلری کے ذریعے اور کئی مرتبہ جادوگری کے ذریعے وقوع پذیر ہوتی ہے. لیکن ان کا مقصد جو ہے بہرحال وہی ہوتا ہے جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے 10ویں پارے میں کیا کہ اِنَّ كَثِيرًا مِّنَ الْأَحْبَارِ وَالرُّهْبَانِ لَيَأْكُلُونَ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ کہ بہت سے پیر اور مذہبی رہنما لوگوں کو راہ ہدایت سے بھٹکاتے ہیں اور ان کا مال کھانا چاہتے ہیں. تو یہ چیز بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام حمید میں پن پوائنٹ کر دی ہے. علامہ صاحب جبکہ دنیا بہت ترقی کر رہی ہے, مطلب بہت زیادہ ترقی ہوگی, لوگ ترقی کی طرف جا رہے ہیں, مطلب الیکٹرانک میڈیا, مطلب ہر چیز میں ترقی ہے, کمپیوٹرائز زندگی ہو چکی ہے, اس کے باوجود ان کی زیادہ تعداد میں اپنا اضافہ ہوتا جا رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں اس کے 2 اسباب ہیں. ایک تو بنیادی سبب یہ ہے کہ ہمارے معاشرے خاص طور بر صغیر کے معاشرے جو ہیں وہ کافی بیکورڈ معاشرے ہیں اور یہاں پہ ہمارا ہندوؤں کے ساتھ بہت عرصے جو ہے نا سوشل انٹریکشن رہا ہے. تو چونکہ ہندوؤں کے یہاں پر سادھوؤں کا, پنڈتوں کا اور جادوگر کاہنوں کا بہت بڑا کلچر موجود تھا, تو ہم اس کلچر سے ایمان میں آزاد نہیں ہو سکے. دوسری بات ہے بہت سے ایڈوانس معاشروں کے اندر جس طرح یورپ کے معاشرے ہیں یا امریکہ کے معاشرے ہیں, وچ کرافٹ کا کلچر تو وہاں پر بھی موجود ہے. اس کا مطلب جادوگری کا اثرات کا ہونا جس کے پیچھے انسان کی میلافائڈ انٹینشن شامل ہوتی ہیں, کسی کے گھر کو برباد کرنا, کسی کو اپنے دام تصویر سے پھنسانا, کسی کا دل مسخر کرنے کے لیے اس طرح کے راستے اختیار کرنا, بہو کا ساس کو دیر کرنے کی کوشش کرنا, ساس کا بہو کو دیر کرنے کی کوشش کرنا, بیوی کا خاوند کو اپنے ساتھ جو ہے اٹیچ کرنے کے لیے کاوشیں کرنا, یہ ساری کی ساری اس کے اندر جو ہے نا غلط انٹینشن جو ہے شامل ہوتی ہیں. حالانکہ یہ کام جو محبت کے ذریعے بھی ہو سکتے ہیں, خلوص کے ذریعے بھی ہو سکتے ہیں, خدمت اور وفا کے ذریعے بھی ہو سکتے ہیں, لیکن چونکہ انسانی نیچر اور شارٹ کٹس کو تلاش کرتا ہے تو کئی مرتبہ وہ کویکس کے چڑھ جاتا ہے اور کئی مرتبہ جادوگروں کی جو ہے نا ساری کی ساری فسونکاری کا نشانہ بن جاتا ہے. علامہ صاحب یہ بتائیں کہ کس طبقے کے زیادہ لوگ ہیں جو ان پیروں کی طرف اور ان شعبدے بازوں کی طرف مائل ہوتے ہیں؟ دیکھیں جی, بنیادی طور پر بات ہے کہ اس میں 2 طبقے کے لوگ زیادہ ہیں اور ایک جینڈر زیادہ ہے. معذرت کے ساتھ یہ کہ میں اس کو لیٹ ڈاؤن کرنے کے لیے نہیں, خواتین میں ان کے ساتھ جو ہے نا انفلوئنس ہونے کے ٹینڈنسی زیادہ ہوتی ہیں. اچھا. اور مد مقابل اس کے اگر ہم اکنامک کلاس کی بات کریں تو لوور مڈل کلاس کے لوگ اور اپر مڈل کلاس کی چھوٹی تعداد اور لوور مڈل کلاس کی بڑی تعداد جو ہے نا ان کی طرف زیادہ مائل ہوتی ہے. اور پاورٹی لائن سے جو لوگ نیچے رہتے ہیں ان کے اندر تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے نا تویز گنڈے کرانے کا کلچر بہت زیادہ عام ہوتا ہے. تو وہاں پر یہی بات ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طرح کسی کو مسخر کر لیا جائے. گھریلو ناچاکی کے لیے کئی مرتبہ ساس خود بہو کو بیاہ کے لاتی ہے لیکن خود اپنے ہاتھوں کا گھر اجاڑنے میں تل جاتی ہے. کئی مرتبہ بہو جو ہوتی ہے خود یہ اس بات پہ مادہ ہو جاتی ہے کہ اپنے شوہر کو اس کی ماں سے جدا کر دے. تو میں سمجھتا ہوں اس طرح کی انٹینشن کی وجہ سے جو ہے نا لوگ ہر روز گھر سے باہر نکلتے ہیں, سرکل تنگ ہوتا ہے معیشت کا پہیہ چلانے کے لیے صحیح معنوں میں نہ پروفیشنل جو آپ کے پاس ایکسپرٹائز ہوتی ہے نہ ہنر مندی ہوتی ہے. تو ایسے عالم میں یہ بات کو لوگ سوچتے ہیں کہ کمانے والے محدود ہیں ہاتھ اور کھانے والے زیادہ ہیں. تو اس میں نا ایک پولنگ شروع ہوتی ہے, ہر بندہ اپنی طرف پول کر رہا ہوتا ہے. جو فریق پول کرتا ہے اس کی خواہش ہوتی ہے کہ دوسرے کو محروم کر دیا جائے. جس کی یہ نیت ہوتی ہے دوسرے کو محروم کیا جائے تو وہ پیروں کے پاس جاتا ہے, انہی طرح کے کاہنوں کے پاس جاتا ہے, جادوگروں کے پاس جاتا ہے. اس کا مطلب مجھے کوئی تعویذ مل جائے کہ یہ بندہ بدزن ہو جائے فلاں سے. اس بدزنی کو پھیلانے کے لیے پھر یہ کام جو ہے نا بڑھتے رہتے ہیں. جب ساس کو اس بات کی اطلاع ملتی ہے اور بہو کے پیچھے نکل پڑتی ہے, جب بہو کو اطلاع ملتی ہے ساس کے پیچھے نکل پڑتی ہے. اور کئی مرتبہ ایک ہی پیر دونوں کو تعویذ دے رہا ہوتا ہے, اسے 50 روپے دے کے اس کو تعویذ دے رہا تھا, 100 روپے دے کے دوسرے کو دے رہا ہوتا ہے. اچھا, ابھی آپ نے فرمایا کہ ایک دوسرے کو محروم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے, کیا اس میں کوئی کبھی کامیاب ہو سکتا ہے کہ کسی کو کوئی محروم کر دے اس بات سے؟ دیکھیں میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاؤں, اگر اس بات کا علم ہو جائے کسی بندے کو کہ میری ساس میری ماں نے میرے لئے تعویذ کیا, تو یہ اکیلی یہی بات کافی ہے اس کو اس سے بدن کرنے کے لیے. یہ اکیلی اتنا ہی کافی ہے. ہاں اچھا, اس کا آگے سے اس کے عمل کا کوئی اثرات ہونا یا نہ ہونا یہ تو بات کی باتیں ہیں. بالکل صحیح بات. دوسری بات, جادو کا بہرحال اپنی جگہ موجود ہے. کئی مرتبہ تو بالکل کویکس ہوتے ہیں, جادو بھی نہیں جانتے, لیکن کئی ایسے لوگ ہیں جن کو تھوڑا جادو آتا ہے, جن کی تعداد بہت مائنر ہے. اکثر لوگوں صرح جعلی ہوتے ہیں, لیکن کچھ وہ لوگ ہوتے ہیں تھوڑا وہ جادوگری کو جانتے ہیں, جو جادوگری جانتے ہیں تو اس کے اثرات کے پیدا ہونے کے اندر بھی یہ چیز ہوتی ہے کہ وہ بھی اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ کہ اللہ کے حکم سے یہ جادو کا اثر ہوتا ہے. اگر اللہ کا حکم نہ ہو تو جادو بھی اثر نہیں.
ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਇੰਨਾ ਕੁ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਆ, ਟੂਣੇ ਛੂਣੇ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਕਰਨੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਔਰ ਐਸਾ ਟੂਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਰਕੇ ਵਹਾਵਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਮੰਨੋ? ਅੱਛਾ ਜੀ। ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਹੱਥ ਵੀ ਨਾ ਲਾਵਾਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖੂਨ ਦੀ ਧਾਰ ਨਿਕਲੇ, 8 ਫੁੱਟ ਉੱਚੀ ਜਾਏ 8 ਫੁੱਟ ਨੀਵੀਂ ਆਏ, ਫਿਰ ਕਹੋਗੇ ਬਾਬਾ ਤੇਰਾ ਕਮਾਲ ਹੈ। ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਚੋਂ? ਹਾਂ, ਖੂਨ ਦੀ ਤਤੀਰੀ। ਖੂਨ ਦੀ ਤਤੀਰੀ ਐਸੀ। ਚਾਚਾ ਐਡਾ ਤੂੰ ਬਾਬਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਹੋਰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ? ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਇੰਨੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਾਂ ਤੇ ਕਹਿਣਗੇ ਤੇਰਾ ਕਮਾਲ ਮਰੀਦ ਹੋ ਜਾਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, चल मेरे भाई हाथ की सफाई मुंह से मिल का हाथ जादू का कमाल नहीं निकलिया। झूठे आ किथे हुई यानी कि बाबा जी ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ, ਭੱਠੇ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੈ। ਜਿੱਦ बड़ी ऐसे करामात करिए एंकर, तेरे मुंह चो आग निकले, आग तुम्हारे बारे में क्या आग आग निकलेगा कि नहीं? इस तरह के जादूगर आपने नहीं देखे होंगे। बिल्कुल जी, ये आपने पहली दफा देखे होंगे। ये जो ट्रेंड है तवीज़ धागे का, यहाँ तो हमारे मुल्क में बहुत ज्यादा है, क्या अब ये बैरून मुल्क भी चला गया है हमारे लोगों में? मैं ये बात समझता हूँ कि जो जहालत या लालच है ना, इसका कोई देश नहीं होता ना इसका कोई वक़्त होता है। ये ट्रैवल करती है इंसानों के साथ साथ। तो जहाँ पे आपकी जो है गलत इंटेंशन आपके अंदर रहेंगी तो आप कभी इन चीज़ों से डिटैच नहीं हो सकते। यही वजह कि यूरोप के तरक्की याफ्ता मुआशरे में विच क्राफ्ट का पूरा पूरा कल्चर मौजूद है, जिसके लिए बाकायदा तौर के ऊपर अगर वो उसके एविडेंसेस इकट्ठे हो जाएं तो उनको सजाए मौत देते हैं। इसका मतलब इस बात को समझते हैं कि ये लोग जब तक मुआशरे में सस्टेन करेंगे तो मुआशरे के अंदर जो ना डिस्टर्बेंस और उसकी वायलेशन जो क्रिएट करते रहेंगे। जबकि अल्लाह तबारक व तआला का जो दीन है उसका बहुत बड़ा मकसद होता है वला तुफसिदू फिल अर्दी बाद इस्लाहिहा, कि ज़मीन के अंदर फसाद को फैलाना, जब वायलेशन क्रिएट करना, ये अल्लाह तबारक व तआला कभी भी नहीं चाहते। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सारा का सारा कल्चर जो है ना वहाँ भी मौजूद है, जहाँ भी इंसान जाता है अपने साथ जहालत और लालच को साथ लेके जाता है। सानू एक बंदे ने बुलाया कि बाबा जी साडा जिन कढ़ दियो, फिर असी अपना जिन नाल ले गए, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਜਿੰਨ ਕੜੇ ਦਮ ਸੇ ਕੁਰਤਿਨ ਤਰਾਉ ਜਿੰਨ ਤਰਾਉ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿੰਨ ਤਗੜਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿੰਨ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਮਾਰਿਆ, ਮੇਰੇ ਜਿੰਨ ਨੂੰ ਵੀ ਕੁੱਟਿਆ। ਉਹ ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿੰਨ ਫੜੋ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਫੜੋ, ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਫੜਨਾ। अच्छा अलामा साहब, ये जो जाली पीर होते हैं बाज़ औक़ात पकड़े भी जाते हैं, इनको पकड़ कर ले जाते हैं, फिर ये दोबारा आके अपनी जो हट्टी होती है फिर चमका लेते हैं। क्या इनके लिए कोई कानून नहीं बना? देखें, ये आपको बताऊं, कानून से ज़्यादा जो है ना, जब तक इंसान की कुव्वत वहमा उसमें मौजूद रहेगी, सुपरस्टिशियसनेस जो इंसान के अंदर मौजूद है, कई लोग सुपरस्टिशियस बाय नेचर होते हैं, कई लोगों में वहम की ऐसी बीमारी होती है कि कहीं कहीं खटका भी हो तो समझते हैं कि शायद कोई जिन या भूत घर में आ गया। हमने कई मरतबा ये बात देखी है कि कहीं चूजा जो है ना वो अपना दाना रात के टाइम खा रहा हो तो यूँ महसूस होता है अगर बंदे की कुव्वत वहमा कि शायद कोई घर में जिन आ गया है। तो जब देखने में यूँ महसूस होता है चिड़िया जो है जब आपका तोता पाला हुआ जो दाना खा रहा है। तो जब इंसान के अंदर इस तरह की पोजीशन हो गई, छोटी बिल्ली के सामने से गुजर गई है काली, तो उसने कह दिया मेरा अब नसीब जो है ना वो सारा का सारा हरा हो गया, काम नहीं हो सकता। अच्छा, उसके बाद बंदा ये नहीं देखता कि खुद वो घोड़े की कद का आदमी है तो एक छोटी सी बिल्ली के सामने गुजरने से घबरा रहा है। तो जब तक इंसान के अंदर इस कदर कमजोरी होगी कुव्वत वहमा के एतबार से, तो मैं समझता इन लोगों का धंधा चलता रहेगा। उसके लिए इंसान को पहले अपने अंदर मौजूद कुव्वत वहमा का इलाज करना पड़ेगा, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पे तवक्कल करना पड़ेगा, उसकी ज़ात पे भरोसा करना पड़ेगा। जब इंसान का भरोसा अल्लाह की ज़ात पे कभी हो जाएगा तो मैं समझता हूँ कोई एक्स इंसान का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। मैं भी आपको एक करामत दिखाने लगा। करामत ये है कि वक्त हो गया यहाँ पर एक वक्फे का, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। And if ghost doesn't come back, मैं दावे के साथ कहता हूँ धूम धड़क धूम धूम धड़क धूम धूम धड़क धूम धूम। वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात, अलामा साहब हमारे साथ हैं। अलामा साहब ये बताइए कि कुछ पीर हज़रात जो तावीज़ देते हैं कि ये पानी में डाल के पीना है, चलो उस पर तो समझ आती है कि जी अल्लाह पाक की कलाम लिखी है तो आपने पी लिया। एक तावीज़ देते हैं कि इसको जलाना है, एक तावीज़ इसके ऊपर जूते मारना है, उनके ऊपर क्या लिखा होता है? देखें, मैं ये बात समझता हूँ ये सारी की सारी जो है ना इंसानों की बनाई खुद साख्ता जो है ना ईजादात है, और इंसान की गुमराही का आगाज़ उस वक्त हो जाता है जब वो अल्लाह और उसके रसूल के रास्ते को छोड़ देता है। अल्लाह और उसका रसूल का रास्ता हमारे लिए जो ना एक हुज्जत की हैसियत रखता है। अल्लाह ने कहा लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। उन्हें रूहानी अमराज के इलाज के लिए जो कुरान मजीद की आयात बतलाई हैं, वैसे तो पूरा कुरान शिफा है, लेकिन अगर बंदे को इस तरह का आर्दा लाक हो जाए जिसमें जादू या टूने का उसके ऊपर वार चल जाए, सूरह फलक की तिलावत करे
سورہ ناس کی تلاوت کرے، آیت الکرسی کی تلاوت کرے، سورہ فاتحہ کی تلاوت کرے، سورہ بقرہ کی تلاوت کرے. اور نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جائے وہاں سے شیطان بھاگ جاتا ہے، اور سورہ بقرہ کی تلاوت کا مقابلہ سامری جادوگر بھی ہو وہ نہیں کر سکتا. اور نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جس گھر میں اس کو ایک دن میں پڑھا جائے 3 دن تک وہاں شیطان نہیں آ سکتا، جس رات میں پڑھا جائے 3 راتوں تک شیطان نہیں آ سکتا. تو جب ہمارے پاس آپ کے دیے نسخہ کیمیا موجود ہے تو ہمیں دائیں بائیں دیکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ اس کے بعد تو پھر ضرورت ہی نہیں پیش آتی کہ ہم کسی کے پاس جائیں. کیا بات. بابا جی میرے نال چلو، ایک بندہ مینوں بہت تنگ کر رہے ہیں. کی پریشانی ہے تینوں؟ بس میں کو پیسے لینے، تسی میرے نال دیا سیدھی تیسی ترنا بزرگ جان کے تو ساڈا مرید ہے، چلو چلیے. لیکن ٹھہر جو، نے 3 قتل کیتے نے. انہیں ہاں کی ہویا؟ ہن چوتھا بھی مروانا ہی. بابا جی دس بچے میری کمیٹی نہیں نکل رہی، تعویذ دے دیں. کنے دی کمیٹی ہے؟ تو کدھر اپنی پینل تو نہیں پائی؟ بابا جی تسی ایڈے پہنچے ہو نا تو مینوں جن وہاؤ. جن ویکھنا ہی؟ ہاں لے انہیں تینوں اسی دس دیں کہ اسی پہنچے ہیں. تمپین ترکوت زیدرا امپیرین دروازہ شور زیاد بشیر سر تو کپڑا لا. عامل جو ہوتے ہیں ان کے پاس یہ اپنا جنات وغیرہ ہوتے ہیں، یہ دکھا بھی سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ عاملوں کے پاس جنات نہیں ہوتے اس طرح کے جھوٹے عاملوں کے پاس، بلکہ یہ خود جنات کے ذریعے اثر ہوتے ہیں. ان کے پاس جنات کے ہونے کے امکانات نہیں ہوتے. اچھا. اس کی وجہ ہے کہ جنات کا جو ہے ایک جو حدود اربہ ہے انسانی زندگی سے ان کا ایک الگ ہے کلچر، اور جن بظاہر انسان کو نظر نہیں آتے، انسان پہ ان کا افیکٹ کئی بار ہو جاتا ہے. یہ تو کہتے بھی ہیں نا کہ ہم نے ان کو خوراک دینی ہے، ان کو یہ بکرا چاہیے. میں آپ کو بتاؤں بنیادی طور پہ یہ کہ ان کا ایک ہمارے کئی بار تو انسانی وجود پہ اثرات آ جاتے ہیں، لیکن کب آتے ہیں؟ انسان پہ اس وقت یہ اثرات آتے ہیں جب وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے، جب وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدود کو پامال کرتا ہے تو شیطان اس کے اوپر حاوی ہو جاتا ہے. شیطان بھی جنات میں سے ایک ہے، ابلیس خود بھی جن ہے. لیکن میں یہ بات سمجھتا ہوں اگر انسان اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکنے والا ہو، اس سے اعوذ باللہ پڑھنے والا ہو، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے والا ہو، قرآن کی تلاوت کرنے والا ہو، تو 100 جن بھی آ جائیں اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. علامہ صاحب یہ جو جعلی پیر ہیں ان کے لیے کوئی قانون بنایا گیا ہے، لائک جیسے گورنمنٹ کی طرف سے جیسے لائسنس ہوتے ہیں یا کوئی ان کو چیک کرتا ہے جیسے سند ہوتی ہے، جیسے کسی ڈاکٹر کے پاس ہے؟ دیکھیں جی ایک ایسے ملک میں جہاں پہ حکمت کے بارے میں اس بات کی پڑتال کرنا کہ حکیم اصلی ہے یا نقلی ہے، جہاں پہ اس ملک کے اندر جہاں پہ اس بات کی پڑتال کرنا کہ صحافی اصلی ہے یا نقلی ہے، اس ملک کے اندر جہاں پہ اس بات کی پڑتال کرنا کہ انجینئر اصلی ہے یا نقلی ہے، تو یہ بڑی دور کی بات ہے کہ عمل کی پڑتال کی جائے کہ وہ اصلی ہے کہ نقلی ہے. بہت دیر بعد باری ہوتی ہے. بچہ تو سانو سمجھدار نہیں سمجھدا؟ نہیں. بابا نہیں سمجھدا؟ نہیں. پوچھ سڑکوں کے سوال تیرے ہی جواب دیں گے. پوچھ پوچھ کچھ. اچھا بابا ابن سینا کے والد کا نام بتاؤ. جان سینا. اچھی نظر اور بد نظر یہ بھی بہت زیادہ ڈسکس ہوتی ہے، کیونکہ نظر بد بھی ہوتی ہے اور اچھی بھی ہوتی ہے. کوئی گاڑی لیتا ہے اس کے اوپر کالا کپڑا باندھ لینا کہ نظر نہ لگ جائے، اس چیز کا کوئی؟ میں یہ سمجھتا نظر لگ جاتی ہے انسان کو، ٹیلنٹ کے لحاظ سے بھی لگ جاتی ہے، حسن کے لحاظ سے بھی لگ جاتی ہے، پوٹینشیل کے لحاظ سے بھی لگ جاتی ہے. انسان بیمار بھی ہو جاتا ہے، اس کے بعد اس طرح مضطرب بھی ہو جاتا ہے. نظر لگ جانا جو ہے نا ایک ایسی بات نہیں اس کا انکار کیا جا سکے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں یہ بات کہی ہے کافر جو تھے اپنی نظر کے ذریعے نبی علیہ السلام کے بارے میں تدابیر کیا کرتے تھے، لیکن چونکہ اللہ کی حفاظت کا حصار ان کے اوپر قائم دائم تھا ہر اعتبار سے، ہر لمحہ ہر لحظہ، تو اپنے واروں میں کامیاب نہیں ہو سکے. لیکن یہ احادیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اچھی بری نظر لگ جاتی ہے انسان کو، تو اس کا وہی بات ہے دوبارہ کہ آپ جو ہے قرآن مجید کی آیات کی تلاوت کریں. اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق بہترین وظیفہ ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ ہم اللہ کے جملہ کلمات کی پناہ میں آتے ہیں ہر اس چیز کے شر سے جس کو اس نے پیدا کیا ہے. جب ہم یہ وظائف کرتے ہیں بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، تینوں کل پڑھتے ہیں، آیت الکرسی پڑھتے ہیں، اپنے آپ کو دم کرتے ہیں، اپنے گھر میں پھونکتے ہیں، تو نظر بد کے بھی اثرات ٹل جاتے ہیں اور اچھی نظر کے اثرات بھی ٹل جاتے ہیں. لیکن وہ جو اپنا کپڑے کے ساتھ جوتے کو باندھ لیتے ہیں اپنی گاڑی کے ساتھ جس سے نظر نہیں لگتی، اس چیز کا نہیں، میں سمجھتا اس چیز کا کوئی وجود نہیں ہے، یہ تو صرف دقیہ نوسیت ہے یا ہماری وہی واہمے والی بات جو ہم ہندوؤں کے ساتھ رہتے رہے ہیں تو ابھی تک ہمارے وہ اثرات ڈیلیوٹ نہیں ہو سکتے. علامہ صاحب قرآن کی آیت تو ہمیں پہننی چاہیے گلے میں، لیکن اکثر اوقات یہ جو پیر ہوتے ہیں یہ خود سے کچھ عجیب و غریب سی رائٹنگ میں لکھ کے دیتے ہیں، خانے بنا کے وچ تیر انج بنا خانے خراب کرنے ہوں گے. کیا یہ ہمیں پہننے چاہیے؟ دیکھیں جی آپ کو بتاؤں نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ جو استاد یعنی کہ پناہ لینے ہیں نا یہ بنیاد ہمیں قرآن کی آیات سے لینی چاہیے. سب سے مستون طریقہ تو بہتر یہی ہے کہ ہم لٹکانے کی بجائے پڑھنے کا راستہ اختیار کریں تاکہ ہمارا اللہ سے رغبت بنے. لیکن
اگر ہم نے یہ جو لکھائی جو ہوتی ہے اس میں آپ کو حروف ڈال دیتے ہیں, تیر تلوار ڈال دیتے ہیں, اس کے بارے میں تو نبی علیہ السلام کی احادیث ہیں. من اللہ کا تمیمتن فقد اشرکا, جس نے تعویذ کو پہنا ہے اس نے گویا شرک کا ارتکاب کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ کرنے کی بجائے اس نے کانٹو زیرو کے اوپر کیا, تو میں سمجھتا بہت بڑی غلط بات ہے. تو یہاں مجھے پھر وہ ایک چھوٹی سی ایک بات یاد آ گئی. میرے والد تھے, وہ بھی عالم تھے, تو ایک مرتبہ جو تھے وہ ان چیزوں کو یا تعویذوں وغیرہ میں بالکل ان کا بلیو نہیں تھا. تو ایک مرتبہ ایک بندہ ان کے پاس آ گیا, کہنے لگا جی مجھے جو ہے نا بیٹے کا یہ آپ تعویذ دے. انہوں نے کہا میں تعویذ نہیں دیتا. وہ اصرار کرتا رہا. انہوں نے کیا کیا, اندر سے ایک رنگین صفحہ پھاڑا, اس کو پیک کر کے کہا جاؤ لے جاؤ. وہ 2-4 مہینے آگے کہنے لگا جی آپ کا جو تعویذ جو کارگر ہو گیا, میرا گھر جو تو صاحب چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف. ہمارا سیگمنٹ ہے سنہری باتیں. بات میں کروں گا اور اس کا حشر آپ کریں گے. صحیح ہے. ابا جان صاحب سے پہلے آپ, شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے. بیٹا عزت کا 1 لیٹر پٹرول بے عزتی کی 5 کلو CNG سے بہتر ہے. صحیح گل ہے. ویسے CNG نے تو اخیر کر دیتی ہے قسم میں. اتنی لمبی لائن لگی ہوندی ہے, میں 2 گھنٹے بیٹھا رہا, پتہ نہیں کترینا گیا بھائی. جڑا انہاں دا نوکر ہی اے تے گڈی اڈ گئی. نوکر نہیں, مالک ہی میرا. اچھا بکواس نہیں, تیری گل کرنے ہیں, میری کر رہے. ایدی تے گڈی اڈ گئی. میری گل کر رہے ہو. ہاں, ایدے پیو نے اینوں گڈی دتی جے گیس پوا لیا تے وچ پکانے والی پوا لیا. ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور. وہی بات, حکومت کے پل بنانے کے اور چلانے کے اور. ساڈا ملک ہے, تسی جو بھی بناؤ گے نا چیز تنقید ضرور ہوئے گی. پل بنے نا, کئی لوگ ایسے بھی ہونے گے پل دے تو لوگ تو کہندے سی پل تو بندے انہیں نظر آنے, پورے ہی نظر آنے. بندہ جو کچھ مرضی کر لے. انہوں نے پل بن رہے نے تے چاچے ورگے بندے جا کے صرف اینا کہندے جو مرضی کر لین, ڈگ جانا. خیر دی خبر ہی کوئی نہیں. کچھ ہو جائے بندے گئی کہ پل ویچ کی کہہ دینا کوئی نقص کرنا ہی ہے بھائی. کروڑوں کا پل بنایا, اتو رکشا ہی جا رہا ہے. 100 سنار کی 1 لوہار کی. جی یہ مطلب ہے جی کہ 100 وینا ملک کی 1 رحمان ملک کی. جن مرضی کمبل لے لے, جن مرضی سوئمنگ پول چ نہاوے, وہ بھائی نے ایک کراچی بیان دینا تے سارے تے پانی کیوں پھر جانا. 100 سنار کی 1 لوہار کی, ایک اور مطلب ہے 100 ناصر جمشید کی 1 مصباح کی. آپ کو پتا کرکٹ کے لیے ایک گانا جواد احمد نے گایا تھا, تم جیتو یا ہارو سنو ہمیں تم سے پیار ہے. اب اس نے اپنا گانا چینج کر دیا ہے, تم جیتو یا ہارو سنو مصباح کو نکالو. اگلی سنہری بات یہ ہے کہ وقت ہے بریک کا. ہمت جائیے گا ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. دھڑک دھوم دھوم دھڑک دھوم دھوم دھڑک دھوم دھوم دھڑک دھوم دھوم. ویلکم بیک خواتین و حضرات. بات چل رہی ہے جعلی پیروں کے اوپر کہ جعلی پیر جو ہمارا بیڑا غرق کر رہے ہیں, جو لوگوں کے پیسے کا ضیاع اور ان کی جان و مال کے ساتھ کھیل رہے ہیں, ان کا کیا حل ہونا چاہیے. تو صاحب آپ سے ایک میں سوال کرنا چاہتا ہوں, یہ ہے کہ کچھ لوگ کسی کے پیسے کو دیکھ کر, زمین جائیداد کو دیکھ کر, گاڑی کو دیکھ کر کہہ دیتے ہیں اس کے اوپر اللہ کی بڑی رحمت ہے. کیا یہ فکرہ کہنا صحیح ہوتا ہے؟ کیا موازنہ جو ہے رحمت کا اس طرح کیا جاتا ہے؟ دیکھیں آپ کو چھوٹی سی بات ہوں, دنیا کے اندر رحمت اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی دونوں کے لیے جو ہے نا یہ پیرامیٹر مادی جو ایک عروج کا, یہ صحیح نہیں ہے. اس میں دونوں امکانات ہو سکتے ہیں. ایک امکان یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کے واقعی نیک اعمال کا صلہ, ماں کی دعا کا صلہ, باپ کی خدمت کا صلہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں کام کرنے کا صلہ اللہ تعالیٰ مادی اعتبار سے بھی دنیا میں دے دے, یہ بھی ہو سکتا ہے. اور دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی ناراضگی سے کسی کی رسی دراز کر دے, جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرعون کو اقتدار دے دیا, قارون کو مال دے دیا, شداد کو جگیر دے دیا, حامان کو عہدہ دے دیا. لیکن اس کے مد مقابل اللہ نے داؤد علیہ السلام کو حکومت بھی دی, سلیمان علیہ السلام کو حکومت بھی دی. اسی طرح کئی مرتبہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا ہی کے اندر جو ہے اپنے مجرم کو جو ہے وہ ذلت کا نشانہ بنا دیتے ہیں. اس کے اوپر اللہ تعالیٰ غضب ہوتا ہے, بیماریاں بھی آ جاتی ہیں, غربت بھی آتی ہے, ذلت بھی آتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ اس کے بد مقابل کئی مرتبہ نیک آدمی جو ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ جو ہے آزما رہے ہوتے ہیں.
जिस तरह अल्लाह ताला ने हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को बीमारी दे के आजमाया, नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने गुर्बत दे के आजमाया। तो मैं ये बात समझता हूँ इन पैरामीटर्स की बुनियाद के ऊपर ये कहना इसके ऊपर अल्लाह की रहमत है, इसकी नाराजगी, ये बात दुरुस्त नहीं है। बल्कि अल्लाह की रहमत और अल्लाह की नाराजगी का असल जो मयार है वो इंसान का करैक्टर है। अगर वो करैक्टर अच्छा है और मालदार है तो उस पर अल्लाह की रहमत है, करैक्टर बुरा और मालदार है तो फिर मैं समझता हूँ नाराजगी वाली बात है। अगर ऑडियंस में से कोई इब्तिसाम इलाही साहब से सवाल करना चाहता है तो पूछ सकते हैं आप। मेरा नाम उमर फारूक है सर, और प्रोफेशन के लिहाज से मैं एक टीचर हूँ। सर मेरा आपसे एक बहुत ही हम्बल सा क्वेश्चन है सर, ये जैली पीर और ये फ़कीरों के ऊपर बात हो रही है, तो सर इसके ऊपर जो रेक्टिफायर हम रेक्टिफिकेशन कर सकते हैं वो सर हमारा मस्जिद एक बहुत अच्छा इंस्टीट्यूशन है सर, वहाँ पर इन मौज़ूओं को डिस्कस नहीं किया जाता, हालात हाजरा को तो बिल्कुल ही डिस्कस नहीं किया जाता, तो आप इसके ऊपर कुछ नज़र फरमाएं सर। देखें जी, अगर आप नबी अलैहिस्सलाम की सीरत मुतहरा का मुतालिया करें तो ये बात मालूम होती है कि वो अपने तमाम के तमाम जो करंट इशूज़ होते थे उनके ऊपर अपनी उम्मत को गाइड किया करते थे। और सही आलिम दीन वो होता है जो कुरान और सुन्नत की जो तालीमात है उनको दौरे हाज़िर पे अप्लाई करता है, जो कुरान और सुन्नत की तालीमात को जो कि इंसानों की बेहतरी के लिए आई हैं उनको रिलेट नहीं करता करंट सिचुएशन या करंट सिनारियो से। मैं समझता हूँ उसका इल्म सीने में तो हो सकता है लेकिन उसका दिमाग में नहीं होता। जी मेरा सवाल ये है कि हमारा ईमान अल्लाह पर तवक्कल, आज हम अल्लाह पर तवक्कल छोड़कर कुरान को छोड़कर हम ये भी जानते हैं कि जादू करने वाले काफिर हैं, जब हम जादू करवाने जाते हैं या करते हैं तो हमारा ईमान निकल जाता है, उसके बावजूद हम कुरान को छोड़कर इन चीज़ों बातों की तरफ लगे हुए हैं, तो हम ये लोगों को कुरान की तरफ कैसे ले जाया जा सकता है? इंसान का बहुत बड़ा अलमिया है कि इंसान कोता बीन है, करीब की चीज को देखता है, दूर की चीज को उसकी नजर नहीं होती, फ्यूचर ओरिएंटेशन से बहुत कम है। अल्लाह ने कहा है बल तुसिरून अल हयात दुनिया वल आखिरतु खैरुम व अबका, तुम्हारी निगाह दुनिया की जिंदगानी पे, हालांकि असल जिंदगी तो आखिरत की है। उसके थोड़ा सा मैं एलैबोरेट यूँ करूँगा कि दुनिया की जितनी मर्जी बड़ी हसीना हो हूर का मुकाबला तो नहीं कर सकती, दुनिया का जितना मर्जी खूबसूरत लिबास हो हरीरो दीबा के लिबास का मुकाबला तो नहीं कर सकता, दुनिया की जितनी अच्छी मर्जी PR हो अल्लाह के दीदार का मुकाबला तो नहीं कर सकता। लेकिन प्रॉब्लम की बात यह है कि हम उन चीज़ों को फरामोश कर देते हैं और हमारी डाइकोटमी पता किस वक्त नजर आती है सबसे बड़ी, कि हम फिजिक्स पढ़ाने वाले टीचर को 5,000 रुपया देने के लिए तैयार है लेकिन कुरान के कारी के लिए 500 रुपया निकालने के लिए तैयार है। और दूसरी बात यह है बच्चे की सेहत खराब हो या कोई इवेंट फैमिली में आ रहा हो, अगर उसका कल दुनिया का कोई पेपर है तो हम उसे कहते हैं गो अहेड, लेकिन जहां पर जरा सी मसरूफियत आ जाए 100 दर्जे का टेम्परेचर हो जाए कुरान कारी कहते हैं कारी साहब आज जाओ बच्चा जब बीमार है उसने नहीं पढ़ना। तो जहाँ पे हमारी डाइकोटमी होगी, हमारी प्रायोरिटी इतनी जो है उनके अंदर जो है गड़बड़ होगी, तो मैं समझता हूँ कुरान जी से हमारा ताल्लुक इतना वीक होगा तो उसकी तालीमात हम तक कैसे ट्रांसफर होंगी। हमें पहले अपने विजन को और अपनी ओरिएंटेशन को सही करने की जरूरत है और कुरान को वो मुकाम देने की जरूरत है जो उसका हक बनता है। बिल्कुल सही बात, सुभान अल्लाह। कुरान पढ़ने की चीज़ है, ऊंची जगह रखने की चीज़ नहीं है। तो ख़वातीन हज़रात चलते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ। सेगमेंट है गेम, और गेम में बॉल पास होगा, जिसके पास म्यूजिक में बॉल रुक जाएगा सोनिया पर्ची निकालेंगे और उस पर्ची के ऊपर जो लिखा होगा वही उस सांप को करके दिखाना होगा। जी म्यूजिक जी। जी आपका नाम? ये मेरा मोहम्मद वकार जमील। तो इतना सोच के क्यों बताया? याद नहीं था? नहीं और मल्ले जो बिल्ला बिल्ला कहते हैं ना। अच्छा जी। अच्छा वकास जमील, आपको किसी लड़की से प्यार हो जाए और वो लड़की आपको घास ना डाले और आप उसके बगैर रह भी ना सको। घास ना डाले वो बकरा है यार, क्या ये उसका लिफ्ट ना कराए, चलो इस्तेमाल करो, लिफ्ट ना कराए और आप उसके बगैर रह भी ना सको, तो क्या आप किसी जैली पीर से राब्ता करोगे? कर लेगा। मन की बात, दिल की बात, पक्की बात करूंगा, लाजमी करोगे राब्ता? करूंगा। जी ऐसे लोग खराब करते हैं। आजा मेरा बच्चा इधर बेटा जाली पीर नूं जाके अपनी टेंशन दसे ना कि कुड़ी मैनू लिफ्ट नहीं कराउंदी, वो तवीज तो नहीं दिंदा। हाँ। अपना नंबर लिख के दे दिंदा। जी बॉल पास करे जी। म्यूजिक जी।
मेरी बहन भी बड़ा डाकू वाला गेटअप करके बैठी। अच्छा, आपके लिए सवाल ये है कि कभी आप अपनी किसी फ्रेंड से जेलस हुई? फ्रेंड से कभी जेलस नहीं हो जाता। मुझे पता था आप यही कहोगे, अभी सवाल पूरा नहीं हुआ। अगर नहीं जेलस हुई तो क्यों नहीं हुई? मैं बताती हूँ। क्योंकि मेरी आज जितनी भी फ्रेंड्स बनी है वो मेरी जैसी बनी है, जिस तरह की मैं हूँ मेरी फ्रेंड भी वैसी हैं, तो फिर उनसे जेलस होना बनता भी नहीं। जबरदस्त जबरदस्त। बहुत शुक्रिया, आप हमारे शो में तशरीफ लाए। आपकी बड़ी मोहब्बत, आपकी बड़ी अनायत, आप इस शो में आए और आपने हमें बहुत सी अच्छी चीज़ों से आगाह किया। तो ख़वातीन और हज़रात, रिजल्ट ये निकला कि हमें कुरान और सुन्नत पर चलना चाहिए। आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक को देखना चाहिए, उनके नक्शे कदम पे चलना चाहिए, उनकी सुन्नत को पूरा करना चाहिए। जब हम कुरान को पढ़ेंगे, समझेंगे और समझाएंगे, फिर हमारे हालात खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे। हमें किसी भी जाली पीर के पास जाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इस दुआ के साथ इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।